मेडिकल स्टोर का मुलाजिम नाजेबा हरकत करके वहां से फरार हो जाता है। पुलिस 24 घंटे के अंदर उस मुलजिम को गिरफ्तार करती है। हमारी एक बच्ची जो स्टूडेंट है वो पढ़ने के बाद घर जा रही थी, पीछे से एक खबीस आदमी, एक नामालूम आदमी उस वक्त तक था, बाइक पे आता है और इंतहाई नाशाइस्ता अंदाज में बद अखलाकी का मुर्तकिब होता है। इसको इंशाअल्लाह ताला सख्त तरीन कानूनी कार्रवाई करते हुए इसको कानून के मुताबिक सज़ा दिलवाई जाएगी और इससे हमारी बेटियां, हमारी बच्चियां, उनकी इज़्ज़तें, हमारे माइनर्स वो महफूज होंगे। सैकड़ों कैमरा जात जो है वो लोकल कैमराज थे, टेक्निकल वसाइल को ब्रुए कर लाया गया जिसमें से डीआर एनालिसिस था, जियो फेंसिंग थी, तो तमाम तर जो इस वकूए के मुतल्लक जितने भी शवाहद थे उनको कनेक्ट किया गया आपस में और बिल आखिर जो है हम मुलज़म की जो है वो पहुंच गए। मुलज़म फैसलाबाद से ही गिरफ़्तार हुआ है। ये एक फार्मेसी पे काम करता था इसी सराउंडिंग में। कि मुलजिम क्या उस तालिबा के साथ कोई रिलेशन था या सिर्फ राह गुजरती को देखा और ये? अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, मैं हूं फैज़ान खालिद और आप देख रहे हैं न्यूज़ अलर्ट। नाजरीन, फैसलाबाद के इलाका थाना समनाबाद की हदूद में कुछ रोज़ कबल एक वीडियो वायरल होती है जिसमें देखा जा सकता है कि एक मेडिकल स्टोर का मुलाजिम जब गुजरती हुई एक तालिबा के साथ नाजेबा हरकत करके वहां से फरार हो जाता है। ये वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल होती है। फैसलाबाद की पुलिस के लिए चैलेंज बनकर सामने आती है। पुलिस 24 घंटे के अंदर उस मुलजिम को गिरफ्तार करती है। आज हम फैसलाबाद के इलाका थाना समनाबाद के SHO तारिक शहबाज जट से गुफ्तगू करेंगे, उनसे जानेंगे कि ये वाकया कैसे पेश आया, उस लड़के और उस तालिबा का आपस में क्या ताल्लुक था, उसमें क्या ज़हनियत थी कि कुछ चंद सेकंड की तस्कीन के लिए उसने नाजेबा हरकत की। ये 9 फरवरी 2026 को तकरीबन 4:15 बजे हमें एक सोशल मीडिया के थ्रू एक वीडियो वायरल होती है। फौरी तौर पर तमाम अफसरान के नोटिस में मामला दिया जाता है, तो मौका पर DSP फैक्ट्री एरिया, SP इकबाल टाउन सईद साहब, SSP ऑपरेशंस फुरकान बिलाल साहब, SSP इन्वेस्टिगेशन, तमाम अफसरान जो है वो जाए वक़ूआ का विज़िट करते हैं और फौरी जो FIR का अंदराज किया जाता है। इसमें जैसे ही प्रॉम्प्टली FIR दी जाती है, उसके साथ ही टीम्स तश्कील दी जाती हैं मुलज़म की गिरफ़्तारी के लिए, जिसमें DAB इकबाल डिवीज़न हमारे मेरी निगरानी में, जिसकी सुपरविजन तमाम हमारे सीनियर अफसरान RPO फैसलाबाद सुहेल अख्तर सुखेरा साहब और CPO फैसलाबाद साहबजादा बिलाल उमर साहब लम्हा ब लम्हा इसमें हमारे जो है वो ज़ेरे निगरानी उनके ये सारा काम अफसरान बाला के किया, जिसमें हमने सैकड़ों कैमरा जात जो है वो लोकल कैमराज थे, टेक्निकल वसाइल को ब्रुए कर लाया गया जिसमें से डीआर एनालिसिस था, जियो फेंसिंग थी और तमाम तर जो इस वकूए के मुतल्लक जितने भी शवाहद थे उनको कनेक्ट किया गया आपस में और बिल आखिर जो है हम मुलज़म की जो है वो पहुंच गए। मुलज़म फैसलाबाद से ही गिरफ़्तार हुआ है। ये एक फार्मेसी पे काम करता था इसी सराउंडिंग में। इसमें मैसेज यही है कि पुलिस को रिपोर्ट करें, आपकी अपनी पुलिस है और आपके लिए है। ऐसे वाक़यात जो लोग अक्सर जो है ज़ाहिर है इज़्ज़तां सारियां दियां सांझियां होंदियां ने, ਅੱਜ ਕਿਸੇ धी भैन नाल होया कल साड़ी भी हो सकती है। इसमें मैसेज यही है कि आप पुलिस को इसमें रिलक्टेंस फील ना करें, कोई इसमें हिचकिचाहट नहीं है, तो इसको पुलिस को रिपोर्ट करें। जैसा कि वज़ीर आला पंजाब मोहतरमा मरियम नवाज शरीफ साहबा का स्लोगन नेवर अगेन है, उसमें किसी इस तरह के वाक़यात पे कोई कंप्रोमाइज़ नहीं है, ज़ीरो टॉलरेंस है। ये एक ऐसा मामला था जो कि मैं समझता हूँ कि हमारे माशरे के मुतल्लिक़ है और हम सब के मुतल्लिक़ है। ये एक ऐसा वक़ूआ था जिसे माजी में इसको ना सिर्फ नज़रअंदाज कर दिया जाता था बल्कि ऐसे मामलात से चश्मपोशी की जाती थी और जिसकी वजह से ऐसे अनासर जो थे उनकी हौसला अफजाई होती थी। 9 तारीख को हमें एक वक़ूआ रिपोर्ट होता है। हमारी एक बच्ची जो स्टूडेंट है वो पढ़ने के बाद घर जा रही थी, पीछे से एक खबीस आदमी, एक नामालूम आदमी उस वक्त तक था, तो वो नामालूम आदमी बाइक पे आता है और इंतहाई नाशाइस्ता अंदाज में बद अखलाकी का मुर्तकिब होता है। मुकामी पुलिस को जैसे ही ये इतला मिलती है, मुकामी पुलिस ने ना सिर्फ ये कि फौरी तौर पे मुकदमा रजिस्टर्ड किया
بلکہ اس کی حساسیت کو پیش نظر رکھتے ہوئے کیونکہ معاملہ فوری رپورٹ ہوا تو ہمارے جو آر پی او صاحب ہیں جناب سہیل اختر سکھیرا صاحب آر پی او صاحب فیصل آباد، وہ جان مال کے ساتھ ساتھ جو عزت کے معاملات ہوتے ہیں ان کے معاملے میں ان کی جو ذمہ داری ہے وہ اور جو حساسیت ہے وہ غیر معمولی ہے. تو انہوں نے فوری طور پہ جناب سی پی او صاحب فیصل آباد صاحبزادہ بلال عمر صاحب کو اس معاملے میں ہدایات دی، حکم دیا کہ فوری طور پہ اس معاملے کو نہ صرف یہ کہ پولیس نے کوگنیزنس لے لیا تو اب اس کو قانون کے مطابق اس کے انجام تک پہنچانا ہے، اور وہ اسی وقت ہوگا جب یہ نامعلوم ملزم گرفتار ہوگا اور ہماری بیٹیاں ہماری بہنیں وہ محفوظ ہوں گی. تو صاحبزادہ بلال عمر صاحب سی پی او صاحب فیصل آباد نے میری کمان میں فوری طور پہ ٹیم تشکیل دی جس میں ہمارے ڈی آئی بی انچارج رانا غفار صاحب ہیں، ان کی ٹیم ہے، اور ہماری جو ٹیکنیکل ٹیم ہے وہ ٹیم ساتھ شامل کی، اور ایس ایچ او سمن آباد تالش ہیں. تو اس ٹیم نے فوری طور پہ ٹیکنیکل انداز میں کوشش کی اور اس کوشش کو اللہ تعالیٰ نے اپنی رحمت سے برابر کیا، اور ہماری یہ جو کاوش تھی وہ انتہائی پیشہ ورانہ انداز میں تھی، اور اللہ تعالیٰ نے اس کاوش کو اپنی رحمت سے ودن 24 آورز نہ صرف یہ کہ پولیس نے وہ شیطانی عمل کرنے والا نامعلوم ملزم تھا اس کو ٹریس کر لیا، بلکہ اس کو ریڈ کر کے اس کو گرفتار کر کے اس وقوع میں استعمال ہونے والی موٹر سائیکل اور جو اس کے متعلق دیگر ٹیکنیکل شواہد تھے ان کے ساتھ اس کو گرفتار کیا. یہ تسلیم بھی کر گیا ہے، اور اب انشاءاللہ تعالی آگے قانون کے مطابق پروسیڈ کرتے ہوئے قانون کے مطابق اس کو سخت ترین سزا دلوائی جائے گی. اس کو انشاءاللہ تعالی سخت ترین قانونی کارروائی کرتے ہوئے اس کو قانون کے مطابق سزا دلوائی جائے گی، اور اس سے ہماری بیٹیاں ہماری بچیاں ان کی عزتیں ہمارے مائنرز وہ محفوظ ہوں گے. جی کہ ملزم کیا اس طالبہ کے ساتھ کوئی ریلیشن تھا یا صرف راہ گزرتی کو دیکھا اور یہ حرکت کر دی؟ اس میں تمام سی ڈی آر انالیسس کیا گیا ہے، ملزم کا بھی اور جو خاتون وکٹم تھی اس کا بھی. اس میں کوئی ہمیں ایسی جو ہے ان کا آپس میں رابطہ جو ہے وہ سرے دست کوئی ایسا نہیں سامنے آیا. اس کا قانون ہے، ہمارا پولیس کا کام کلیکشن آف ایویڈنس ہے. ہم تمام تر جو ہے اس کی ایویڈنس کلیکٹ کر کے کورٹ میں جو پیش کریں گے اور اسے قرار واقعی سزا انشاءاللہ جو ہے دلوائیں گے. جی ناظرین، یہ تمام تر تفصیلات تھی اس کیس کے حوالے سے، اور ایک میسیج ہے عوام کے لیے کہ اگر کوئی اس طرح کی حرکت کرتا ہوا دکھائی بھی دیتا ہے تو ہر شہری کا یہ فرض بنتا ہے کہ اس ملزم کو پکڑوانے میں مدد کی جائے پولیس کی، کیونکہ مائیں بہنیں سانجھی ہوتی ہیں. آج کسی کی بہن تھی کل ہماری بھی ہو سکتی ہے. یہ پیغام سمجھ کر آگے شیئر کریں کہ اگر کوئی بھی ایسا نوجوان ایسی حرکت کرتا ہے، اول تو ایسی حرکت کرنی نہیں چاہیے، ایک نازیبا حرکت ہے، سب کی ماں بہن سانجھی ہے. تو یہ پیغام ہے، اس طرح کی حرکات کرنے سے اجتناب کیا جائے، اور سب کے لیے یہی پیغام ہے. اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیں. اللہ نگہبان.